अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर लईनिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम व बिही नस्तईन व हुवल मुईन। हमारी आपके साथ गुफ्तगू रुयत हिलाल के मसाइल में जारी है। हम आपकी खिदमत में इस सिलसिले में मौजूद वसाइल शिया के अंदर नकल शुदा तमाम रिवायात को, जिनकी तादाद 28 है, इन रिवायात को पेश कर रहे हैं ताकि आपको मालूम हो जाए कि हजरात अहले बैत अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम ने, आइम्मा मासूमीन अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम ने रुयत हिलाल के मसले में क्या अक़वाल बयान किए हैं, और अब हम मुसलमानों की क्या जिम्मेदारी है कि रुयत हिलाल के मसले में हर साल जो इख्तिलाफ हो जाता है तो हम किस फतवा पर अमल करें, किस रिवायत पर अमल करें, और हमारी क्या जिम्मेदारी बनती है। आज मैं आपकी खिदमत में 13,351 नंबर रिवायत को बयान कर रहा हूं और इसके बाद वाली रिवायात को भी बयान करूंगा। रावी जिसका नाम अली इब्न मोहम्मद कासानी है, वो कहता है कि मैंने इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलातु वस्सलाम की तरफ बाकायदा खत तहरीर किया। अन अली इब्न मोहम्मद अल कासानी काल कतबतु इलैहि। अली इब्न मोहम्मद कासानी कहता है कि मैंने इमाम जाफर सादिक अलैहि आलाफ तहियत वसना की तरफ बाकायदा खत तहरीर किया। व अना बिल मदीनते, और मैं मदीने में था। हजरत कहां थे ये रावी नहीं लिख रहा है, लेकिन कह रहा है कि मैंने इमाम की तरफ लिखा, मैं मदीने में था, मैंने हजरत से ये सवाल किया। क्या सवाल किया? असअलहु अनिल यौम अल्लज़ी यशुक्कु फीहि मिन रमज़ान हल युसामु अमला। यानी मैंने हजरत जाफर सादिक अलैहि आलाफ तहियत वसना से सवाल किया ऐसे दिन के बारे में जो रमजानुल मुबारक का 29वां दिन था। यानी अनिल यौम अल्लज़ी शुक्का फीहि रमजान हल युसाम अमला, यानी 29 रमजान हो चुके हैं, अब हमें शक है कि कल आया 30वें दिन का रोजा है या 30वें दिन का रोजा नहीं है, क्या कल मैं रोजा रखूं या कल मैं रोजा न रखूं। फकतबा, तो इमाम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जवाब में यह जुमला तहरीर किया। क्या जुमला? कि अल यकीनो ला यदखुलु फीहि अशक, यानी यकीन के अंदर शक को दाखिल करने की इजाजत नहीं है। लिहाजा सुम लिरुयतिन व अफ्तिर लिरुयतिन, यानी तुम चांद को देखो और यकीन हासिल करो और उस यकीन की बुनियाद पर 30वें दिन का तुम रोजा रखो अगर चांद नजर नहीं आता है। और अगर चांद तुम्हें नजर आ जाता है तो 29वें दिन रमजानुल मुबारक को खैर आबाद करो, इख्तिताम रमजानुल मुबारक की दुआ पढ़ो और बाकायदा तौर पर ईद उल सईद फित्र में दाखिल हो जाओ। फिर मैं आपकी खिदमत में हदीस नंबर 13,352 नकल कर रहा हूं इमाम जाफर सादिक अलैहि आलाफ तहियत वसना से। हजरत इरशाद फरमाते हैं उद्द शाबान 29 यौमन, यानी शाबानुल मुअज्जम को, यह अब आगाज रमजान मुबारक से मुतल्लिक गुफ्तगू है, यानी 29 शाबान को बाकायदा गिन के मुकम्मल कर लिया है। फ़इज़ा कानत मुतग़य्यमतन फ़स्बिह साइमन, यानी अगर मतला अबर आलूद है और गिनती आपके 29 की मुकम्मल हो चुकी है, बादलों की वजह से आपको चांद नजर नहीं आया, तो अगले दिन आप रोजा रख सकते हैं। व इन कानत मुसीहतन व तबस्सरता फलम तरा शैअन फस्बिह मुफ्तिरन, यानी अगर तुमने मतला अबर आलूद नहीं था, तुमने मुकम्मल जुस्तुजू की है, तलाश किया है, तुम्हें चांद नजर नहीं आया, फस्बे मुफ्तरन, तो फिर तुम रोजा नहीं रखोगे बल्कि इफ्तार की हालत में रहोगे, यानी 30 शाबान को मुकम्मल 30 शाबान को तुम कामिल करोगे और उसके बाद रमजानुल मुबारक में दाखिल होगे। बस ये रिवायत जो अभी मैंने आपकी खिदमत में नकल की, ये साबिका रिवायत से थोड़ा लहन में मुख्तलिफ नजर आई है। यानी यहां पर यह कहा जा रहा है कि 29 जब शाबान मुकम्मल हो गई, मतला अबर आलूद हुआ, तुम्हें चांद नजर नहीं आया, तो तुम अगले दिन जो है वो रोजा रख सकते हो। जबकि अब तक जितनी भी रिवायात मैंने आपकी खिदमत में बयान की हैं, उनमें ऐसा मसला जिक्र नहीं किया गया। उनमें यही कहा है कि 29 दिन मुकम्मल हो चुके और तुम्हें चांद नजर नहीं आया तो तुम रोजा नहीं रखोगे, वलो मतला अबर आलूद हो। फिर अगर बाद में तुम्हें मालूम हो जाए, 2 आदिल अफराद तुम्हें गवाही दे दें कि हमने चांद को देखा था, तो उन आदिल अफराद की गवाही को मद्देनजर रखते हुए तुम एक दिन रोजे की कज़ा कर लो। जबकि इस रिवायत में बाकायदा यह कहा जा रहा है कि अगर मतला अबर आलूद हो, तुम्हें चांद नजर ना आए 29 शाबान पे,
تو اگلے دن تم نے روزہ رکھنا ہے. اور اسی طرح اگر مطلع ابر آلود نہ ہو اور تم نے چاند کو تلاش کیا, تمہیں چاند نظر نہیں آیا, تو تم اگلے دن جو ہے وہ افطار کی حالت میں ہوگے اور باقاعدہ طور پر روزہ نہیں رکھو گے, شعبان کے 30 دن مکمل کرو گے. پھر میں آپ کی خدمت میں اگلی روایت نقل کر رہا ہوں. 13353 روایت ہے امام جعفر صادق علیہ آلاف و تحیت و ثنا سے. امام صادق علیہ السلام ارشاد فرما رہے ہیں اذا صمت لرؤیت الہلال, یعنی جب تم رمضان المبارک کا چاند دیکھ کر باقاعدہ طور پر روزہ رکھتے ہو, وافطرت لرؤیتہ, اور چاند کو دیکھ کر تم باقاعدہ طور پر افطار کرتے ہو اور عید سعید فطر مناتے ہو, فقد اکملتا صیام شہر رمضان, تو گویا تم نے رمضان المبارک کو مکمل کر دیا ہے. تو یہ معیار کیا ہوا؟ معیار ہمارے پاس رؤیت ہلال ہے. پھر یہاں مرحوم شیخ حر عاملی رحمۃ اللہ علیہ اس روایت کو نقل کرنے کے بعد یہ جملہ لکھتے ہیں وَبِهَذَا الْإِسْنَادِ مِثْلَهُ وَتَرَكَ لَفْظَ رمضان, یعنی یہی روایت جو میں نے ابھی آپ کی خدمت میں نقل کی ہے جس کا نمبر ہے 13353, اسی روایت کی مثل ایک اور روایت بھی رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے نقل ہے جس میں رمضان کا لفظ موجود نہیں ہے. وزادہ, اور اس میں یہ مطلب زیادہ ہے وَإِن لَمْ تَصُمْ إِلَّا تِسْعَةَ وَتِشْرِينَ يَوْمًا, یعنی اگر تم نے 29 دن مکمل روزے رکھ لیے تو پھر اس کے بعد فرماتے ہیں فَإِنَّ رَسُولُ اللَّهِ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قال, یعنی رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ الشہر ہاکذا ہاکذا ہاکذا, یعنی رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے اصحاب کے سامنے باقاعدہ طور پر رمضان المبارک کے متعلق اس طرح سے کہا, بلکہ قمری مہینے کے متعلق اس طرح سے کہا کہ مہینہ اس طرح ہوتا ہے, یعنی 10 10 اور 29, یعنی مہینہ قمری جو ہے وہ 10 10 اور 29 کا ہوتا ہے. یہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے ہاتھ کے اشارے سے باقاعدہ طور پر اصحاب کے سامنے بیان کیا. اس جملے کو مرحوم شیخ حر عاملی رحمت اللہ علیہ اس بات کے آخر میں لکھتے ہیں. اگلی حدیث جو میں آپ کی خدمت میں نقل کر رہا ہوں, اس حدیث کا نمبر ہے 13354. امام جعفر صادق علیہ آلاف و تحیت و ثنا ایک حدیث میں ارشاد فرما رہے ہیں کہ ان شہر رمضان فریضہ من فرائض اللہ, یعنی رمضان المبارک میں باقاعدہ طور پر رمضان المبارک کا مہینہ جو ہے وہ اللہ کے فرائض میں سے ایک فریضہ اور ایک وظیفہ ہے. فلا تعدوا بالتظنی, یعنی اسے گمان, وہم اور ظن کی بنیاد پر انجام نہیں دینا چاہیے, بلکہ رمضان میں داخل ہونا ہے تو باقاعدہ طور پر انسان کو یقین کے ذریعے سے داخل ہونا ہے. بس ہماری جو ذمہ داری ہے وہ یہی ہے کہ رمضان کا آغاز بھی یقین سے کریں اور رمضان کا اختتام بھی یقین سے کریں. اور یقین کا ہرگز یہ مطلب نہیں ہے کہ ہم نجومی آلات کا سہارا لیں, بلکہ یقین کی بنیاد جو اب تک کی تمام روایات میں بیان کی گئی ہے وہ رؤیت ہلال ہے. سم للرؤیا وافطر للرؤیا, یعنی رمضان کا آغاز باقاعدہ طور پر استحلال کی رؤیت سے کریں, چاند دیکھ کر کریں, اور اختتام بھی چاند دیکھ کر ہی ہونا چاہیے. ہمارے ساتھ رہیے گا, ہم رؤیت ہلال کے باب میں موجود وسائل الشیعہ سے 28 روایات آپ کی خدمت میں نقل کر رہے ہیں تاکہ آپ لوگوں کے لیے واضح ہو جائے کہ ائمہ معصومین علیہم الصلوۃ والسلام نے رؤیت ہلال کے مسئلے میں کون سی روایات بیان کی ہیں. ہمارے ساتھ رہیے گا. اللہم صل علی محمد و آل محمد وعجل فرج قائم آل محمد.